अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आमिर इलियास और मैं एक सिविल सर्वेंट हूं। मेरा ये मिशन है कि पाकिस्तान में फाइनेंशियल एजुकेशन को आम किया जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तानी फाइनेंशियल लिटरेट या माशी खानदा हो सकें। फाइनेंशियल लिटरेसी क्या है और ये क्यों इतनी अहम है, इस पे हम बहस करते हैं। फाइनेंशियल लिटरेसी से मुराद वो स्किल्स या वो नॉलेज हासिल करना है जिसके बाद एक शख्स अपने फाइनेंशियल रिसोर्सेज को सही तरह से मैनेज कर सके। इसकी आजकल की दुनिया में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, इसलिए डिफरेंट गवर्नमेंट्स जैसे अमेरिका की गवर्नमेंट, ऑस्ट्रेलिया, इवन इंडिया, इवन सऊदी अरेबिया और इसी तरह पाकिस्तान में भी डिफरेंट किस्म के फाइनेंशियल एजुकेशन के या फाइनेंशियल लिटरेसी के प्रोग्राम्स रन कर रहे हैं। जब हम फाइनेंशियल लिटरेसी की बात करते हैं तो इसमें हम डिफरेंट टॉपिक्स कवर करेंगे, जैसे पर्सनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट में हम बजटिंग देखेंगे कि कैसे बजट हम घर का बना सकते हैं या पर्सनल बजट कैसे मैनेज कर सकते हैं। सेविंग्स क्या होती हैं, इनकी क्या इंपॉर्टेंस है, सेविंग करने का तरीका क्या है और सेविंग करने के बाद इन्वेस्टमेंट्स की डिफरेंट जो पाकिस्तान में अपॉर्चुनिटीज हैं वो क्या हैं और वो इन्वेस्टमेंट्स कैसे की जाती हैं। इसके अलावा हम ऑफ कोर्स अर्निंग के बारे में देखेंगे और अर्निंग के साथ साथ हम टैक्स मैनेजमेंट जो कि एक इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट है फाइनेंशियल लिटरेसी का, उसको भी डिफरेंट वीडियोस में डिस्कस करते रहेंगे। अच्छा, फाइनेंशियल लिटरेसी बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन डिफरेंट कंट्रीज में जो डिफरेंट सर्वेज हुए हैं उसमें जो रिजल्ट्स आए हैं वो बहुत ही परेशान कुन हैं। जैसे अमेरिका में 11% लोगों को इस चीज़ का कंसेप्ट है कि वो अपने फाइनेंशियल रिसोर्सेज को कैसे मैनेज करें। 40% लोगों को ये नहीं पता कि इमरजेंसी फंड कैसे बनाया जाता है और इसके क्या फ़ायदे हैं। और अगर हम पाकिस्तान में देखें तो हमें ये एहसास होता है कि बहुत से लोग जो काफ़ी पढ़े लिखे हैं या अपनी फील्ड्स में बहुत वो माहिर माने जाते हैं, लेकिन वो फाइनेंशियल इलिटरेट हैं, माशी तौर पे नाखानदा हैं। उनको इन्वेस्टमेंट्स का नहीं पता, उनको स्टॉक्स का नहीं पता, म्यूचुअल फंड्स का कोई आइडिया नहीं है। वो अपने जो हार्ड अर्नड मनी है बाज़ दफ़ा ऐसी जगहों पे इन्वेस्ट करते हैं जिनसे उनको लॉस हो जाता है। बहुत से पढ़े लिखे लोग ऐसे हैं जो इन्वेस्टमेंट का डिसीजन ले ही नहीं सकते। वो अपनी सैलरी से या अपने बिजनेस से सेविंग करते हैं, लेकिन जब इन्वेस्टमेंट का डिसीजन लेने की बारी आती है तो वो या बहुत घबराए रहते हैं, परेशान रहते हैं और उसके बाद जब वक्त गुजर जाता है उस इन्वेस्टमेंट का तो फिर लकीर पीटने का कोई फ़ायदा नहीं। इसके अलावा बहुत से ऐसे के लोग भी हैं जो इन्वेस्टमेंट का गलत डिसीजन ले लेते हैं और इसलिए हम इस चैनल पे जो डिफरेंट स्कैम्स हैं इन्वेस्टमेंट रिलेटेड के या जो डिफरेंट कॉर्पोरेट फ्रॉड्स हैं उनको भी डिस्कस करते रहेंगे। और बाज़ लोग ऐसे भी हैं जो अपनी प्रोडक्टिव एज में ये फील कर रहे होते हैं कि मेरे हमेशा इनकम ऐसे ही चलती रहेगी और जब वो बूढ़े होते हैं तो उनके पास कुछ नहीं होता। इसी तरह जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज को मैनेज करना है या जो फाइनेंशियल लिटरेसी की डिफरेंट और स्किल्स हैं वो चूंकि हम बच्चों को नहीं सिखाते तो हमने काफ़ी जगहों पे ऑब्जर्व किया है बहुत से लोगों ने बहुत अच्छे बिजनेसेस एस्टैब्लिश किए, लेकिन जब उनकी नेक्स्ट जनरेशन आई तो उनके बिजनेसेस बैंकक्रप्ट हो गए। और ये जो फाइनेंशियल लिटरेसी है ये ना सिर्फ आपकी पर्सनल लाइफ में हैप्पीनेस लेके आती है, ना सिर्फ इससे आप अपने फ्यूचर को प्लान कर सकते हैं, ना सिर्फ आप अपने रिसोर्सेज को अच्छी जगहों पे एलोकेट कर सकते हैं, बल्कि ये मुल्क की माशी तरक्की के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो हमारा मुल्क पाकिस्तान है जिससे हम सब बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं और हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान जो है वो खुशहाल हो, ये ग्रो करे। तो पाकिस्तान क्या है, ये हम सब जो पाकिस्तान में रहने वाले हैं इन लोगों का एक मजमूआ है। अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा लोग फाइनेंशियल लिटरेट होंगे तो हम अच्छी जगहों पे इन्वेस्ट करेंगे, हम बिजनेसेस कर सकेंगे, हम सेविंग्स करेंगे और सेविंग्स हमेशा इन्वेस्टमेंट के बराबर होती है। और जब हम ऐसे काम करेंगे जिससे हमारा मुल्क मुआशी तौर पे मजबूत हो और जब हम ये सब काम कर रहे होंगे तो हम ऑफ कोर्स गवर्नमेंट को टैक्स पे कर रहे होंगे, तो इससे हमारा मुल्क तरक्की करेगा। एक और मसला जो बन चुका है हमारी सोसाइटी में, हमें अगर थोड़ा सा भी इशू होता है तो हम ये सोचते हैं कि शायद गवर्नमेंट हमें आके रेस्क्यू करेगी। नो डाउट गवर्नमेंट का ये काम है कि वो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट करे, बिजनेसेस को आसानियां मुहैया करे, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज ज़्यादा से ज़्यादा
ملک میں پیدا کریں، فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ لے کے آئے، لیکن اس کے علاوہ ہمارا اپنا بھی ایک رول ہے، یہ ہماری اپنی بھی ایک ذمہ داری ہے کہ ہم بھی اتنے فائنینشلی طور پہ پروڈنٹ ہوں، اتنے اچھے انویسٹرز ہوں، اتنے اچھے بزنسز کر سکیں کہ ہمیں گورنمنٹ کی طرف نہ دیکھنا پڑے۔ کافی عرصہ سے پاکستان میں جو گورنمنٹ ہے وہ سب سے زیادہ امپلائمنٹ اپرچونٹیز پرووائڈ کرتی تھی، مطلب گورنمنٹ جو ملازمت تھی وہ ایک بہت ہی لوکریٹو چیز سمجھی جاتی تھی، اور ابھی بھی بہت زیادہ جگہوں پہ ایسا ہی سمجھا جاتا ہے۔ لیکن آہستہ آہستہ گورنمنٹ جب اپنے جو کرنٹ ایکسپینڈیچر ہے اس کو آہستہ آہستہ کم کر رہی ہے اور ڈیولپمنٹ پہ زیادہ سپینڈ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، تو گورنمنٹ میں بھی ہماری جو امپلائمنٹ اپرچونٹیز ہیں وہ بہت کم ہو رہی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر گورنمنٹ میں جو امپلائمنٹ اپرچونٹیز ہیں بھی، وہاں پہ گروتھ کے چانسز آہستہ آہستہ کم ہو رہے ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے ہم اپنے ریسورسز خود جنریٹ کریں، ہم ڈیفرنٹ جگہوں میں یا ڈیفرنٹ سٹاکس میں یا ڈیفرنٹ میوچل فنڈز میں، ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کریں اور اپنے آپ کو گرو کریں۔ اگر آپ یہ فائنینشیل ایجوکیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ فائنینشلی طور پہ ایک انڈیپینڈنٹ ہو سکیں، فائنینشیل فریڈم اچیو کر سکیں، فائنینشیل گروتھ اگر آپ کا آبجیکٹیو ہے، تو آپ بالکل ٹھیک چینل پہ آ چکے ہیں۔ آپ چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کے پاس ہماری ڈیفرنٹ ویڈیوز جو ہیں وہ پہنچتی رہیں اور آپ اس سے اپنے نالج میں اضافہ کرتے رہیں۔ جن کے پاس یہ فائنینشیل ایجوکیشن ہے اور ان کو پتہ ہے کہ یہ سب کچھ کیا ہے، وہ ہمارے اس سفر میں شامل ہو سکتے ہیں۔ وہ دوسروں کو بتا سکتے ہیں کہ جو بھی وہ گائیڈنس دینا چاہیں، اگر کوئی اسٹاک ایکسچینج میں ایکسپرٹس ہیں، کوئی MBAs ہیں، کسی کو سیلز اینڈ مارکیٹنگ کا تجربہ ہے، کوئی انٹرپرینور ہے، تو وہ بھی اس سفر میں شامل ہو سکتا ہے اور ہمارے اس مشن میں ہمارا حصہ بن سکتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ فائنینشیل ایجوکیشن حاصل کریں۔ تو میرا ای میل ایڈریس آ رہا ہے، آپ مجھے ای میل کر سکتے ہیں اور میرے ساتھ اس سفر میں شریک ہو سکتے ہیں۔ میں موٹیویشنل اسپیکر نہیں ہوں، اس لیے یہاں پہ جو بھی بات ہوگی وہ ایموشنز سے ریلیٹ نہیں کر رہی ہوگی، بلکہ فائنینشیل ڈیسیژنز ہیں یا فائنینشیل ریسورسز کو مینیج کرنے کی جو سکلز ہیں وہ ایک ریشنل مائنڈ چاہتی ہیں۔ اس لیے ہم جو بھی بات کریں گے یا تو وہ ریسرچ بیسڈ ہوگی، یا اس پہ دنیا پہ کام ہوا ہوگا، یا پھر ہمارے پرسنل ایکسپیرینسز ہوں گے۔ لیکن جو پرسنل ایکسپیرینسز ہوں گے وہ بھی میں بتاؤں گا کہ یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے اور اس کو آپ اپلائی کریں یا نہ کریں۔ اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی گائیڈ نہیں کروں گا کہ آپ اس جگہ پہ انویسٹمنٹ کریں اور اس جگہ پہ انویسٹمنٹ نہ کریں۔ یہ بالکل آپ کا اپنا ذاتی ڈیسیژن ہوگا، یا جو آپ کے انویسٹمنٹ کے ایکسپرٹس ہیں آپ ان سے گائیڈنس لے سکتے ہیں۔ میرا کام صرف آپ کو ایجوکیٹ کرنا ہے کہ آپ کو پتہ ہو کہ انکم ٹیکس کے لاز میں کیا چینجز آئی ہیں جو آپ کے انویسٹمنٹ پہ یا آپ کے بزنس پہ امپیکٹ کریں گی، بزنس اپرچونٹیز کیا ہیں، سٹاکس کو کیسے ایویلویٹ کیا جاتا ہے، کمپنیز کی ڈیفرنٹ ریشوز کیا ہیں اور کیسے ہم سیکھ سکتے ہیں، پاکستان کی اکانومی کہاں جا رہی ہے اور یہ کیسے بیہیو کر رہی ہے اور اس کا امپیکٹ آپ کی ذاتی زندگی پہ کیسے آ سکتا ہے، سیونگز کیسے ہوتی ہیں، اس کی ٹپس کیا ہیں، اور جب آپ سیو کرتے ہیں تو پھر اس کو انویسٹمنٹ کیسے کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ڈیفرنٹ جو ٹائپس کی انویسٹمنٹس ہیں لائک میوچل فنڈز، پاکستان میں کون کون سے میوچل فنڈز ہیں، ان کی گروتھ کیسی ہے، ان کا ریٹرن کیسا آ رہا ہے، یہ چیزیں میں آپ کے ساتھ وقتاً فوقتاً ڈسکس کرتا رہوں گا۔ انویسٹمنٹ یا جو فائنینشیل ایجوکیشن ہے، اس سے ریلیٹڈ جو ہماری سائیکالوجی ہے یا جیسے ہمارا مائنڈ بیہیو کرتا ہے، ان پہ بھی ہم ویڈیوز بناتے رہیں گے۔ اور اس کے علاوہ میری کوشش ہوگی کہ میں ڈیفرنٹ جو ایکسپرٹس ہیں، جو بزنس مین ہیں، جو فائنینشیل ایکسپرٹس ہیں، جو انویسٹمنٹ بینکرز ہیں، یا کوئی شخص جو ہے وہ کامیاب انویسٹر ہے، تو اس سے بھی آپ کی ملاقات کراتا رہوں تاکہ آپ کے نالج میں اضافہ ہو اور آپ جتنا جلد ممکن ہو فائنینشلی طور پہ لٹریٹ ہو سکیں۔ تو اگر آپ فائنینشیل لٹریسی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آئیے ساتھ چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ فائنینشیل ایجوکیشن کیا ہے اور ہم فائنینشیل لٹریسی کیسے حاصل کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔